अस्सलाम वालेकुम माय डियर रीडर्स, कैसे हैं हम सब। उम्मीद है सबसे खैरियत से होंगे। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 18 स्टार्ट करते हैं। बीमो, मामा चाहती हैं तुम्हारी शादी की कर दी जाए। वो उसके ऑफिस कैबिन में बिल्कुल उसके सामने बैठा हुआ था। अच्छा, तो ये नहीं बताया कि किससे करना चाहती है। उसने लैपटॉप की एलआईडी को फोल्ड करते हुए जोश में कहा, हाँ बताया तो है। अच्छा, क्या नाम है उसका। वो सुपर एक्साइटेड हुआ था। कराची वाली बबली आंटी है ना, उनकी बेटी शकीला। उसने अपनी हंसी रोकते हुए कहा, व्हाट। वो तो अपनी जगह से उछल ही पड़ा था। ये आप क्या कह रही हैं मामा, ऐसे कैसे कर सकती हैं मेरे साथ। उसे शदीद सदमा हुआ था। क्या कह सकते हैं, मामा को वही तुम्हारे लिए पसंद आई है। खैर, मुझे भी अपनी भाभी के तौर पर कबूल है। मजा आएगा। सीवीयू के किस्से सुना करेंगे और फिर वो हम सबको अपने हाथों से पान मिलाकर खिलाया करेगी। आओ क्यूट। रोज रात को शाम की चाय की बजाय पान की महफिल सजा करेगी। मजा ही आ जाएगा। हैदिन ने हयाली दुनिया में उसे सैर करवाते हुए कहा, बिल्कुल नहीं। मैं लाहौर का हूँ तो मुझे खास लाहौरन चाहिए। उसको गहरा सदमा हुआ था हैदरी की बातें सुनकर। बट सॉरी भीमो, लाहौर की किसी लड़की के लिए तुम्हारे लिए वैकेंसी हाल ही नहीं है। अब उसे अपनी हर चीज कंट्रोल करना मुश्किल लग रहा था। ऐसे कैसे हाल नहीं है, आपकी दफा मामा को बड़ी जल्दी नींद नजर आ गई थी। अब वो क्यों कर रही है मेरे साथ सतेलू जैसा सलूक। वो किशमिश से भी तो कर सकती है ना मेरी शादी। वो रोने वाला हुआ था अब। ओ, तो तुम किशमिश से शादी करना चाहती हो। मगर उस दिन तो तुम कह रहे थे कि तुम्हारा कोई इरादा नहीं है ऐसी अफवाह संभालेगा। उसे मशकूक नजर से देखते हुए पूछा, वो तो मेरे मुंह से निकल गया था, ऐसे ही बोल दिया होगा। उसे शकीला से बेहतर तो ये आफत ही है। उसने गड़बड़ाते हुए कहा, लेकिन कश्मीर तो तुमसे शादी नहीं करना चाहती, इनकार कर चुकी है। उसने एक और सदमा दिया था। क्या। वो तो मुझसे। वो बोलता बोलता रुक गया। क्या तुमसे। उसने मशकूक नजर से पूछा, कुछ नहीं भाई। आज तुझे सदमे पर सदमे मिल रहे थे, सोचने समझने की सलाहियत खत्म हो गई थी। तुम कहो तो मैं किशमिश से बात करूं। आई मीन अगर वो तुम्हें इतनी ही पसंद है तो। उसे दांतों तले लब दबाते हुए कहा, कोई जरूरत नहीं है, मैं तैयार हूँ शकीला से शादी करने के लिए। उसे पता है उसने कैसे दुख से ये लफ्ज अदा किए थे। ठीक है, पर मैं आज ही मामा से बात करता हूँ। वैसे एडवांस मुबारकबाद। वो आंख भीग करता हुआ अपनी हंसी को कंट्रोल करता हुआ बाहर निकला था और बीमा को रच कर गुस्सा आया था किशमिश के इनकार पर। दिल चाह रहा था कि पूरी दुनिया तबाह कर दे और हैदरी अपने ऑफिस के कैबिन में आकर निधि को कॉल करके बताते हुए हंसी से लूट पुट हो रहा था। आई एम सॉरी मिशी, मेरी वजह से तुम्हारी इज्जत पर भी हड़फ आया और जान भी मुश्किल में फंसी। वो घर आ गई थी। मिशी उसके गले लगी रो रही थी। दुआ ने उसे सुसाइड का बता दिया था और वो दुआ की बात सुनकर बेयकीनी से तो देखे गए थे। मुझे नहीं पता था फजर, तुम इस हद तक भी जा सकती हो। मैं सुनकर शॉक्ड हुई थी। अपनों की बेरूही नहीं बर्दाश्त होती मिशी, और ना उनको दिए जाने वाले दुख। मैं सारी जिंदगी जिया जा सकता है, वो भी आंसू बहा रहे थे। तो इसका मतलब है सुसाइड कर लो, किसी बुक में लिखा है ये। मैं भी सेम इसी सिचुएशन में थी, फिर तो मुझे भी मरना चाहिए था ना। उसने आंखें रगड़ते हुए कहा, मेरी और तुम्हारी सिचुएशन में फर्क है। तुम अनजाने में इस सब का शिकार हुई और मैं जानबूझकर अपना आप तबाह करने चली थी। मेरा हाल तो बदतर होना चाहिए था। मैंने अपने जायज रिश्ते को रोंदा, अपने शोह को दुत्कारा, उस छोर को जो मेरा मजबूत साहिबान था। और कमजोर छाऊं तलाश करने के बदले की ताक में वो रो रही थी हिचकियों से। भाई खड़े अजलान ने उसका एक एक लफ्ज सुना था। वो जानता था कि वो पछतावों की भट्टी में जल गया, मगर इतनी जल्दी उसे बख्शने के मूड में नहीं था और वहां से चल दिया। बस फजर, बस कर दो, जितना रोना था रो लिया, अब बस खुद को अजियत मत दो। मिची उसके आंसू साफ करते हुए कहा था और वो भी रो रही थी। दोनों की तकलीफ एक जैसी ही थी। चलो पुरानी बातें छोड़ो। दुआ ने रूम में दाखिल होते हुए कहा, ये जूस भिजवाया है मामा ने दोनों के लिए, पियो इसे जल्दी से। दुआ ने ट्रे उन दोनों के सामने रखते हुए कहा। मिची ने अभी जूस का एक सिप लिया ही था। हेलो गर्ल्स, हदी और अली ने अंदर आते हुए कहा। और अली को देखकर मिची की आंखों में फिर से आंसू आए थे और वो मिनट से पहले वहां से गए थे। न जाने क्यों उसका सामना नहीं करना चाहती थी। उसे क्या हुआ। हादिर अली की तरफ देते हुए दुआ से पूछा, पता नहीं, मैं देती हूँ। वो भी उठकर उसके पीछे चल देते। उसे अभी उसकी ये हरकत कुछ समझ नहीं आए थे। आप दोनों को अपने घरों में सुकून नहीं है। फजर ने गुड़ी से नवाजते हुए हादी को देखा जो बाहर निकलती दुआ की तरफ नजरें करे था। हाय, जब सुकून ही यहाँ है तो घर में बेसुकूनी ही रहेगी ना। हादी ने दिल पर हाथ रखते हुए कहा, क्या मतलब, सब ठीक है ना। कुछ भी ठीक नहीं है और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। इस बार अली बोला था, मेरी वजह से। वह नासमझी से बोली, कैसी बहन हो, कुछ तो समझो। यहाँ दुनिया उल्ट पड़ी है और तुम अनजान बनी बैठी हो। हादी ने मासूम शक्ल बनाकर कहा, अब अगर आसान लफ्जों में ना बताया ना आप दोनों को क्या तकलीफ है, तो ये जो मेरे हाथ में गिलास है ना, इसे सर फाड़ दूंगे। उसे उनकी बेतुकी बातों पर गुस्सा आया था। यार फज्जर, अली को पिछले कुछ दिनों से दौरे पड़ रहे हैं। उसे अली की तरफ आंख में करते हुए कहा, और तुम्हें पता है सेम ऐसे ही दौरे कुछ दिनों से हादी को भी पड़ रही है। अली कहाँ पीछे डालने वालों में से था। कैसे दौरे। उसके तो सर से गुजर रही थी उनकी बातें। दिल के दौरे। हादी ने ट्रांस की कैफियत में कहा, व्हाट। डॉक्टर को चेक करवाया, अब दोनों ठीक तो है ना। अजी को बताया। उसे फिक्र हुई थी इन दोनों की। डॉक्टर के पास इस मर्ज का इलाज नहीं है, अली बोला था। और खबरदार
जो अजी का नाम लिया। दुनिया की दिल की दुनिया आबाद होने से पहले हॉस्पिटल भर्ती होने का शौक नहीं है हमें। हादी ने हयालू में ही अपनी कुट देख ली थी। अजलान के हाथों इसलिए डर कर बोला था, हाँ तो जब हार्ट अटैक हुआ है तो हॉस्पिटल ही जाना पड़ेगा ना चेकअप के लिए, वहां से ही इलाज होगा ना। वो तो फट पड़ी थी गुस्से में, हाथ होती है बेतुकी बातों की। और अगर मैं कहूँ हमारा इलाज किसी हॉस्पिटल में नहीं शाह हाउस में है तो सीधी तरह बोले, जब अजी को बुलवावा भेजो कि आप परेशान कर रहे हैं मुझे। हार्ट अटैक तो बात की बात है, उसे सीधी सीधी धमकी दी थी। यार मोहब्बत हो गई है उसे मिशी ने मुझे उसे मिशी से और मुझे दुआ से। हादी ने एक ही सांस में लफ्ज हवा के सुपुर्द किए थे और फजर ने बेयकीनी से दोनों को देखा था। दोनों के कांधे उचकाए तो थे जैसे कहना चाह रहे हो तीर मारते निकल चुका है, अब कुछ नहीं हो सकता। उसके पास पड़े हुए दोनों क्वेश्चन बारी बारी दोनों की तरफ उछाले थे। दिमाग सेट है आप दोनों का। अजी को पता चला ना तो दुनिया से उठा देगा, और वो भी है उसे यही स्टॉप करें, जो भी है उसे यहीं पर स्टॉप करे। उसे तो ऐसे कहा जैसे इनकी शादियां बड़ी नामुमकिन किसी बात हो। तुम कर सकती हो स्टॉप अजी के साथ ये सब। अली ने उसे खोजते हुए नजर देखते हुए कहा, तो बात यहाँ तक पहुंच गई है। उसे खुद को गिराते हुए कहा, पीछे मुड़ना मुमकिन नहीं है। अब फजर हादी ने कहा था, क्या वो दोनों भी? उसने बात अधूरी छोड़ी। इन दोनों को हमारे जिस्मों का पता होता तो हम तुम्हारे पास क्यों टाइम वेस्ट कर रहे होते, उनके पास होते। हादी ने पुरजोश अंदाज में कहा, ओह तो मेरी तबीयत का पूछन नहीं, आप तो मुझे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करने आए हैं। उसको दुख हुआ था। नहीं, हम एक और काम भी करने आए हैं, इन दोनों को जी भर कर देखने आए हैं। अली ने हयालों में मिर्च को सोचते हुए कहा, शर्म करे, कितने लोफर लोग हैं ना आप दोनों। उसने गर्दन हिलाते हुए कहा, और ये लोफरी मुंह जोर होने से पहले कुछ हेल्प कर दो प्लीज। आदि ने बाकायदा मिन्नत की थी। सोचूंगी, उसने बरम दिखाया था। प्लीज प्लीज प्लीज। दोनों तकरीबन हाथ जोड़ते हुए दो नौजू बैठे हुए मिन्नत कर रहे थे। पंजों को उनकी हालत देखकर हंसी आई थी। मोहब्बत के पहले वार नहीं, उन्हें झुकना और मिन्नत करना सिखा दिया था। वो दिल से हंसी थे। ओके बट एक शर्त है, अगर अजी को पता चला तो मैं तुम दोनों के साथ कभी भी नहीं थी और तुम दोनों ही इन्वॉल्व थे इन सब में। मंजूर? उसने हाथ आगे करते हुए पूछा। कितनी बड़ी फापा कुटनी हो तुम फजर। अली को उसकी शर्त सुनकर ही ताजुब हुआ था। नहीं मंजूर तो ओके। उसने हाथ वापस खींचा। उसे नया खताब फापा कुटनी मिलने पर सदमे ने गिरा। नहीं नहीं मंजूर है, मंजूर है। दोनों ने एक साथ बोले थे। मुबादा उनको मिलाने की कोशिश करने वाली आखिरी उम्मीद भी हाथ से जाती है। फज्जर ने इन दोनों के चेहरों पर मौजूद ऊंची देखकर दिल से दुआ की थी उनके मिलन की। तुमने शादी से इनकार क्यों किया? उसे बाजू से पकड़कर उसे दबोचते हुए कहा। वो नेल पेंट लगा रही थी जब वो तन पर करता हुआ उसके कमरे में आया था। आउच, क्या मसला है? उसका नेल पेंट हड़ाप हुआ था। उसने होनवार नोटिस को देखा था। तमीज नहीं है क्या? सारा हाथ हड़ाप कर दिया। मैं तो तुम्हारी जिंदगी हड़ाप कर दूंगा, हाथ तो दूर की बात है। उसे झटके से करीब किया था। तो तुम मुझ में इंटरेस्टेड नहीं हो तो क्यों करूं मैं तुमसे शादी? उसने मनसुनी गुस्से से चलाते हुए कहा था, जबकि कश्मीर को सारी बात मालूम थी और उसका सारी बात निधि बता चुका था हैदरी की। ये तो तुम्हें तुम्हारी गोल्डन नाइट पर बताऊंगा कि कितना इंटरेस्टेड हो तुम्हें। और उसने बाजू में रोका, उसको पुष्ट पर अपने सीने से लगाते हुए उसके कंधे पर फूंक मारते हुए कहा था। और किशमिश इतने करीब कर उसके लम्ब से लजड़ी थी। क्या हुआ? बोलती बंद हो गई? डर लग रहा है ना? लगना भी चाहिए। उसे झटके से छोड़ा था और कदम मामा के कमरे की तरफ बढ़ाए थे। मामा, मुझे किशमिश से शादी करनी है, उसने रूम में जाते ही उससे कहा था। और वो जो जायन नमाज पर बैठी तस्वीर पा रही थी, उनके पापा मोहब्बत से मुस्कुराए थे। अच्छा, और वो क्यों? वो अब जायन नमाज उठाकर लिपेट कर रखते हुए उनके पास आकर बैठी थी। क्योंकि अच्छी लगती है वो मुझे, एंड आई नीड हर। तो आप बस इस संडे मेरा निकाह करवा दे। और उसने भी, उसने बगैर लक्की बट्टी कहा जो मुंह में आया बोल दिया था। लेकिन हमने तुम्हारा रिश्ता शकीला से है। जो मामा के कमरे से पास से सामने से गुजर आता उसके बाद सुनकर इधर ही आ गया था। बाई नॉट अगेन, शकीला पतीला वट एवर, आई वॉन्ट किशमिश एंड डेट्स फाइनल। वो जिद्दी बच्चों की तरह जिद कर रहा था, पर मामा को टूट कर प्यार आया था। क्यों तंग कर रही हो उसे? मेरी जान, जैसा तुम कहोगे वैसा ही होगा। उन्होंने उसे हक में लेते हुए कहा था। उनको खुशी की खबर निधि और हैदर शाम में सुना चुके थे, जो कि उनकी ख्वाहिश है। वो दोनों भी यही चाहते हैं। सच्ची मामा, लव यू सो मच, उसने हैदरी को सामान चढ़ाते हुए कहा था। और ऐसा करते हुए हैदरी को वो बिल्कुल बच्चा लगा था। मगर मामा किशमिश, कोई जरूरत नहीं है उसे पूछने की, उसके कसबल मैं निकाह के बाद निकालूंगा। उसने हैदरी की बात काटी और वो जो कुछ और ही कहने वाला था वो समझा कि शायद हैदरी ये कहेगा कि किशमिश ने इनकार कर दिया तो उसे फिर पूछ ले। बुरी बात है, उसको टॉर्चर किया ना तो बहुत बुरा पेश आऊंगी। मेरे लिए वो पहले है और तुम दोनों बाद में, बड़ी मामा ने गड़का था। जी जी, हम तो सुतेली उलादे हैं ना, वो एक साथ बोले थे। मामा, इस संडे कंफर्म है ना? फिर उसे तारीख चाहिए थी। ओ हौसला रख, कौन सा तो बुरा हो रहा है, तैयारी का टाइम चाहिए होता है। वो हो जाएगी तैयारी भी, अभी 2 दिन है। मामा प्लीज ना, मुझे निकाह के साथ रुस्ती चाहिए, उसने रिक्वेस्ट की थी। ओके हैदरी, तैयारियां करवाओ, उन्होंने बीमो की पेशानी चुमते हुए कहा था।
آج وہ بغیر وجہ کے اس کے مار رہے تھے، آج تو وہ بولا بھی نہیں تھا۔ گھونسے لاتے پڑ رہی تھی، رسیوں سے گلا دبایا اور اب وہ مارتے مارتے ہمتا ہوا دور پڑی کرسی پر تھک کر گر گیا تھا۔ اس کے سر سے ہونٹوں سے خون نکل رہا تھا۔ سر، ویڈیو بن گئی ہے، آدمی نے موبائل اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ بہت ہو، تمہاری بیٹی کا نام مشال ہے نا؟ اس نے کہہ لگاتے ہوئے کہا تھا۔ مشال کہاں ہے وہ؟ تو تم نے اس سے کچھ کہا تو نہیں؟ مشی کا نام سنتے ہی اسے بولا نہیں جا رہا تھا۔ بہت خوبصورت ہے یار وہ، اس نے تو آشا کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے، کیا فگر ہے یار، ہمدان نے شیطانی کہہ لگایا تھا۔ بکواس بند کر کتے، کہاں ہے میری بیٹی؟ ذلیل انسان، میں تجھے چھوڑوں گا نہیں۔ اس کو مارنے کے لیے لپکے تھے مگر پاؤں پر باندھی زنجیر کے کھچاؤ سے راستے میں الجھ کر گرے تھے۔ تیری مثال پتہ ہے کیسی ہے؟ کسی پھڑپڑاتے ہوئے پرندے کی جیسی جس کے پر کاٹ دیے ہوں۔ چی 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 چی، افسوس ہو رہا ہے مجھے تم پر، پرائی لڑائی میں تم فضول کے رگڑے گئے، پر پتہ ہے کیا، اس لڑائی میں فضول کی ٹانگ بھی تم نے ہی اڑائی تھی، تو اب بھگتو۔ وہ اب چلتے چلتے اس کے پاس آئے تھے، زور سے آگے بڑھ کر اس کا جبڑا دبوچا تھا۔ مگر یاد رکھنا، اگر اس ازلان نے میری بیٹی کو کچھ کیا تو تیری بیٹی اور اس فجر کی عزت تیرے سامنے یہاں اس کمرے میں نوچوں گا اور پھر جا کر بٹھا دوں گا کسی کوٹھے کی رکھیل بنا کر، پھر صحیح اونچا ہوگا شاہوں کے نام نہاد عزت کا نام۔ اسے جبڑوں پر دباؤ بڑھائے ایک ایک لفظ چبا کر ادا کیا تھا۔ اب ہوگا سرے عام اعلان جنگ۔ اس کا جبڑے چھوڑتے ہوئے کہہ لگاتے ہوئے مڑے تھے۔ یہ ویڈیو اس کی بیٹی کے نمبر پر سینڈ کر دینا۔ وہ راستے میں کھڑے ہوئے آدمی سے کہتے ہوئے چلے گئے تھے۔ ہاں، کچھ پروگرس ہوئی ہے۔ وہ آج بھی اپنے فارم ہاؤس پر موجود تھا۔ سر، ان کے بچنے کے چانسز بہت کم ہے، وہ ایسے یہاں پر سروائیو نہیں کر پائیں گے، ہمیں کسی اچھے سے ہاسپٹل ایڈمٹ کرنا ہوگا ان کو، ڈاکٹر نے کہا۔ واٹ؟ تو تم لوگوں کو جب کہہ چکا ہوں کہ جس چیز کی ضرورت ہے منگوا لینا، تو یہاں کیا مسئلہ ہے؟ وہ غصے سے ڈرا تھا۔ سر، ہاسپٹل والی نگہداشت یہاں پر نہیں ہو سکتی، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، اس کی کنڈیشن بہت ہی سویئر ہے۔ اس کا بچنا میرے لیے بہت ہی ضروری ہے، میں کرتا ہوں ہاسپٹل کا ارینج۔ ازلان نے کچھ سوچتے ہوئے کہا اور فون پر کال ملائی۔ ہاں سنو، ایک پرائیویٹ روم چاہیے۔ ہاں بالکل، 4 لوگ سیکورٹی کے لیے، 2 ہاسپٹل کے پرائیویٹ روم میں اور 2 باہر، سو کسی قسم کی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے، میں کوئی رسک افورڈ نہیں کر سکتا۔ کہتے اس نے کال کاٹ دی تھی۔ ٹھیک 4 بجے اسے ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا اور یہ بچنا چاہیے، اسے ڈاکٹر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا تھا۔ ارحم کو دیکھ کر ہمیشہ اس کا خون کھولتا تھا اور زخم تازہ ہوتے تھے۔ کیا تماشا لگا رکھا ہے، کھانا کیوں نہیں کھا رہی؟ ازلان نے اس کے سامنے کھڑے ہوئے کہا۔ آج وہ صبح سے کوئی دوائی نہیں لے رہی تھی، نہ ہی کچھ کھا رہی تھی۔ انابی اور باقی سب کہہ کر تھک گئے تھے۔ اس کا ایک ہی جواب تھا، دل نہیں کر رہا، بھوک نہیں ہے، اور حالی پیٹ اسے دوائی کوئی کھلا نہیں رہا تھا۔ اب بھی اسفہالہ اس کے کمرے میں کھانے کی ٹرے لے کر آئی تھی، جنہیں اس نے یہ کہہ کر بھجوا دیا تھا کہ جب بھوک ہوگی تو وہ کھا لے گے۔ بھوک نہیں، وہی جواب۔ کیا چاہتی ہو اب تم؟ کوئی نیا ڈرامہ، کوئی نئی جان ہلکا کرنے والی حرکت؟ تو یاد رکھو فجر، میں پچھلے صدمے سے ابھی پوری طرح سے باہر نہیں نکلا، خدا کا واسطہ ہے، یا تو میری جان لے لو یا پھر میری جان بخش دو۔ اس کا بازو دبوچے ایک ایک لفظ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کہتا ہوا پیچھے ہٹا تھا۔ اسفہالہ، کھانا لائیں گی تو شرافت سے کھا لینا اور دوائی بھی، اور اگر نہ کھایا تو یاد رکھنا ازلان حدشاہ نام ہے میرا۔ وہ کہتے ہوئے کمرے سے غائب ہوا تھا اور وہ آنکھوں میں آنسو بڑے ہوئے اسے دیکھ رہے تھے، جس نے آج اتنے دنوں بعد بات بھی کی تو اتنی بے روحی سے۔ نہ کھاتی تو مرتی، کیونکہ کوئی جانے نہ جانے فجر ازلان حدشاہ اچھے سے جانتی تھی اسے، جو جہاں مٹھیوں میں جکڑنے کا فن جانتا تھا۔ مونسٹر، فرسٹ پارٹ لیتے ہوئی نم آنکھوں سے اس نے کہا تھا، اور وہ جو کھلے دروازے سے باہر کھڑا اسے غصے سے روتے ہوئے مونسٹر کہتے ہوئے دیکھ رہا تھا، اس کے لبوں کو خود ساتھ مسکان نے چھوا تھا۔ کہاں ہو تم؟ ازلان نے علی کو کال کر کے پوچھا تھا۔ راستے میں ہوں، گھر جا رہا ہوں، علی نے بتایا تھا۔ شاہ ہاؤس پہنچو اور مشی کو پک دکھا کر کنفرم کرو کہ وہ ہمدانی ہے کیا؟ ازلان، میں کیسے؟ علی کو پتا تھا کہ وہ کس کرب سے گزرے گا، خود بھی اور اسے بھی گزارے گا، جس کے ذہن میں یہ واقعہ نقش ہو گیا تھا۔ علی، میری ہمت نہیں ہے پوچھنے کی کہ میں کیسے اپنی بہن سے پوچھ سکتا ہوں کہ اس کی عزت داغدار کرنے والا کون ہے؟ ازلان نے بے بسی سے کہا۔ اوکے، میں پوچھتا ہوں، تم پریشان نہ ہو، اسے کہہ کر فون بند کیا تھا۔ ازلان کو ہاں تو کہہ دیا تھا، مگر یہ صرف وہی جانتا تھا کہ وہ اب کیسے یہ سب کرے گا۔ آنکھوں کے سامنے مشی کی اس دن والی حالت آئی تو رگت تن گئی۔ گاڑی شاہ ہاؤس کی طرف موڑ لی۔ اندر داخل ہوا تو سامنے دشمن جان صوفے پر گود میں لیپ ٹاپ رکھے ہوئے بیٹھی تھی، ریڈ ٹی شرٹ، بلیک ٹراؤزر اور بالوں کا بن بنائے وہ اسے رف سے حلیے میں بھی قیامت لگے تھے۔ مشی، مجھے تم سے، اسے پہلے کے الفاظ پورے ادا ہوتے وہ اس تک پہنچتا، وہ لیپ ٹاپ اٹھائے وہاں سے 9:11 ہوئی تھی، اور وہ تو اس کی سپیڈ دے کر اش کر اٹھا تھا۔ تیز کام ایکسپریس، وہ زیر لب بڑبڑایا تھا۔ کیا ہوا علی، مشی سے مل لیے؟ نیتا بیگم اس تک آتے ہوئے پوچھا۔ نہیں آنٹی۔ ہاں، وہ مجھے ازی کی کال آئی تھی، بتا رہا تھا کہ جب تک علی مجھ سے کچھ سوالات وغیرہ کرے تم دونوں کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے، تو بیٹا آپ بے فکر ہو کر پوچھا، بس ذرا دھیان سے، وہ بہت ہی چھوٹے دل کی ہے، سوال اس طرح کرنا کہ اسے تکلیف نہ ہو۔ میں جانتی ہوں
کہ اس دن کے سارے زخم تازہ ہو جائیں گے، مگر مجبوری ہے۔ انہوں نے اپنی آنکھوں کی نمی کو پیچھے دھکیلتے ہوئے کہا تھا، آپ بے فکر رہیں آنٹی، آپ پریشان نہ ہو۔ اسے عقیدت سے ان کے ہاتھ پکڑتے ہوئے تسلی دی تھے اور میشی کے روم کی طرف قدم بڑھائے تھے، اور وہ جو علی کے آتے ہی پھر سے رونے میں مشغول ہو گئی تھی۔ علی کو دیکھ کر ہر بار اسے لگتا تھا کہ وہ خود سے بھی نظریں نہیں ملا پاتی۔ کمرے میں آتے ہی اسے الماری میں سے بڑا سا دوپٹہ نکال کر اپنے اوپر اڑا تھا، گردن کے نشان چھپانے کے لیے۔ اب اس کا جسم ہولے ہولے نظر آتا۔ کمرے میں رکھے ہوئے صوفے پر دونوں پاؤں اوپر کر کے وہ دبک کر بیٹھ گئے تھے۔ دروازہ ہلکا سا نہ کر کے وہ آگے بڑھا تھا۔ میشی، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے، اسے صوفے پر دبکے وجود کو دے کر کہا تھا۔ مجھے نہیں کرنی ہے، آپ جاؤ یہاں سے، اسے اپنا سر گھٹنوں میں گراتے ہوئے کہا۔ اسے چھپنے کی ناکام کوشش اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ روم سے ہی غائب ہو جائے۔ مجھے کرنی ہے، کیوں چھپتی پھرتی ہو مجھ سے؟ اسے بازو پکڑ کر کھڑا کیا تھا اپنے سامنے۔ دوپٹہ لڑ کر زمین پر گرا تھا۔ مجھے نہیں کرنی، آپ شٹ اپ۔ علی نے اس کی بات کاٹی۔ اسے اپنی گردن پر موجود سگریٹ کے نشانوں پر ہاتھ رکھ کر چھپانا چاہا تھا۔ سفید رنگت پر بنے ہوئے کالے داغ ابھر رہے تھے۔ پانی بڑی ہوئی آنکھوں نے پلکیں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں شکوا لیے بس پل بل میں ہی جھانکا تھا، اور بس علی کی ہمت ختم ہوئی تھی۔ کیوں ہلکان کر رہی ہو خود کو؟ کیوں سزا دے رہی ہو خود کو اس گناہ کی جو تم نے کیا ہی نہیں ہے؟ وہ بے بس ہوا تھا۔ آپ میرے سامنے نہ آیا کریں، اس نے منت کی تھی۔ کیوں؟ اس کی آنکھوں میں دیتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب آپ میرے سامنے آتے ہیں تو مجھے گن آتی ہے خود سے، مجھے اپنا گندا لگتا ہے۔ نفرت ہوتی ہے مجھے خود سے کہ اگر ایک شخص نے میرے لباس کو تاڑ کیا تھا، میرے جسم پر زخم دیے تھے، تو دوسرے نے مجھے بے لباس دیکھا تھا اور میرے زخم دیکھے۔ گن آتی ہے کہ میں مشال کاظم شاہ دو بندوں کی عیاشی کی وجہ بنی۔ وہ چیختے ہوئے بولی، چٹا، ہمت بھی کیسے ہوئی تمہاری خود کو اتنا گھٹیا خطاب دینے کی؟ ہمت بھی کیسے ہوئی؟ مشال گال پر ہاتھ رکھے ہوئے ڈبڈباتی ہوئی نظر اس کو دیکھ رہے تھے۔ ایک ہاتھ گال پر رکھے اور دوسرے ہاتھ سے اپنی گردن کے نشان چھپانے کی کوشش میں وہ ہلکان ہوتے ہوئے کرب کی گہرائیوں سے گزر رہے تھے۔ بے بسی ہی بے بسی تھے۔ نیچے کرو ہاتھ۔ اسے میشی کا ہاتھ پکڑ کر نیچے کیا تھا۔ اسے ہاتھ پھر واپس اوپر کرنا چاہا۔ نو مور، علی نے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے اس کے ہاتھ کو اپنی مضبوط گرفت میں لیا تھا۔ کیا کہا تم نے؟ مجھے سامنے دیکھ کر تمہیں خود سے گن آتی ہے؟ تو سنو مشال کاظم شاہ، اب تمہیں مجھے ساری زندگی دیکھنا ہے۔ بہت غلط اندازہ لگایا ہے تم نے میرے جذبات کا۔ اس دن اگر بے لباس تم تھی تو تکلیف اور اذیتوں کی انتہا سے میں بھی تمہارے ساتھ ایک ایک پل گزرا ہوں۔ تمہارے الزاموں کا بدلہ سود سمیت واپس لوں گا اس گھٹیا شخص سے۔ تیاری کو لو مشال علی ارقم خان بننے کی، کیونکہ جس طرح آج تم نے مجھے ایک عیاش کہا ہے نا، اس کا بدلہ تمہاری رگوں میں اپنا جنون بھر کر لوں گا۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑتے ہوئے کہا تھا۔ اب اس نے آگے بڑھ کر اپنے ہاتھ کی انگلیاں اس کی گردن پر بنے ہوئے ایک ایک زخم پر رکھ کر اس انگلی کو اپنے لبوں سے لگایا تھا۔ میشی ناسمجھی سے سامنے کھڑے پاگل شخص کے ہر لمس کو اپنی روح میں تحلیل ہوتے ہوئے محسوس کیا تھا۔ یہ زخم تمہارے لیے تکلیف کا باعث ہوں گے، میرے لیے میری تیز کام ایکسپریس کی بہادری کا ثبوت ہے۔ اب اس نے آگے بڑھ کر اس کی پیشانی کو چوما تھا۔ نیکسٹ ٹائم مجھ سے چھپنے کی کوشش مت کرنا، ورنہ پھر جو میں کروں گا وہ تم سے برداشت نہیں ہوگا۔ بند کرو رونا۔ اب وہ چلایا تھا۔ وہ اپنی جگہ پر کھڑی ڈر کر کانپی تھی۔ نیکسٹ ٹائم مجھے پتا چلا کہ تم روئی ہو تو آنکھوں کو نوچوں گا، پہلے تمہاری اور پھر رو۔ اب اس نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا تھا۔ امید ہے جو سمجھایا ہے سمجھ جاؤ گے، اور یہ ہائیڈ اینڈ سیک کھیلنا بھی بند کر دو۔ جلدی ملتے ہیں دوبارہ بیگم۔ وہ آنکھ بند کرتا ہوا چلا گیا تھا اور میشی نیچے بیٹھے چلے گئے تھے۔ یا اللہ، یہ اب کون سا نیا امتحان ہے؟ اس نے بے بسی سے کہا تھا، اور اب اسے کیا پتا تھا کہ یہ امتحان جس کو وہ حل کرنے کا ٹائم اس کے پاس پوری زندگی گزارنے کا ہے۔